दोस्तों आदाब। खबरों का सफ़र की टीम आज अपने 21वें एपिसोड में अपने चाहने वालों को 150 साल पहले बने एक 3 मंजिला इमामबाड़े को दिखाने और उसकी तारीख को लेकर इस उम्मीद से हाजिर हुई है कि आज की हमारी नई जनरेशन इस खूबसूरत इमामबाड़े और उसकी तामीर को करवाने वाले अपनी बस्ती के उस बहादुर बुजुर्ग को जिसने नवाब बांदा की फ़ौज में रहते हुए 1857 की गदर में अंग्रेज़ों के दांत खट्टे कर दिए थे, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करेंगे और कस्बे के दूसरे लोगों को भी इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को शेयर करके अपनी बस्ती की जानकारी करवाएगी। दोस्तों, वीडियो में मैं आगे बढ़ूँ इससे पहले हर बार की तरह आपसे गुजारिश है कि अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके हमारी टीम को अपना प्यार, हिम्मत और हौसला देने का काम करें, जिससे आपकी बस्तियों की तारीख के और भी वीडियोस को बनाने का हमारे चैनल का ये सफ़र जारी रहे। दोस्तों, आपके मोबाइल पर मैं जिस इमामबाड़े को इस वक्त दिखा रही हूँ वो इमामबाड़ा सरजमीन नसीराबाद पर सन 1860 में उस ज़माने के वहाँ के एक बड़े नंबरदार मीर मोहम्मद तकी साहब मरहूम एडवोकेट ने तामीर करवाया था। लेकिन अफसोस कि इस इमामबाड़े की तामीर के दौरान ही अपने इकलौते लड़के मीर मोहम्मद ज़की के अचानक इंतकाल हो जाने और लड़के के गम में साल के अंदर ही खुद उनका भी इंतकाल हो जाने से तामीर हो रहे इस मौजूदा खूबसूरत इमामबाड़े की तामीर बीच में ही रुक गई। दोस्तों, तारीख़ में मिलता है कि नसीराबाद कस्बे में रह रही मीर नज़मुद्दीन सब्ज़वारी की नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले नसीराबाद के एक बावक़ार और ज़ियसर रईस जनाब मीर अर्जुमंद अली साहब मरहूम के यहाँ 1830 हिजरी में मीर मोहम्मद तकी साहब की पैदाइश हुई थी। आपकी इब्तदाई तालीम नसीराबाद में ही हुई थी। आप काफ़ी लंबे चौड़े, गोरे चिट्टे और रोबीले शख्सियत के मालिक थे। आप 1855 में नसीराबाद से तलाश माश के लिए घर से निकले और घूमते घूमते कुछ दिनों के बाद बांदा पहुँच गए थे। शाम हो जाने की वजह से गाँव के बाहर ही बनी हुई एक छोटी सी मस्जिद में रात को क़याम करने की खातिर रुके और मुंह हाथ धोकर वज़ू किया और अज़ान देकर नमाज अदा की। अभी नमाज ख़त्म ही हुई थी कि मस्जिद के बाहर उन्हें लोगों के चीखने और चिल्लाने की तेज़ आवाज़ें सुनाई दी। आप मस्जिद के बाहर निकले तो लोगों ने उनसे कहा कि आपने अपनी अज़ान में मौला अली के बिलाफसल खलीफा होने की बात कही है, जो गलत है। और ये कहकर जमा हुए लोग उनसे लड़ने झगड़ने पर आमादा हो गए। लोगों की इस बात से मीर मोहम्मद तकी साहब मरहूम नसीराबादी को तैश आ गया और आप तलवार खींचकर उनके सामने खड़े हो गए। लेकिन आपके चेहरे पर ऐसा रोब और हैबत थी कि जमा हुए लोगों में से कोई भी लड़ने के लिए आगे ना बढ़ सका। लेकिन इस बात की जानकारी नवाब साहब बांदा जनाब अली इब्राहिम साहब दोयुम को हुई तो उन्होंने अपने सिपाहियों को भेजकर मोहम्मद तकी साहब मरहूम को अपने महल में बुलवाया। तारीख़ की किताबों में जली अल्फाजों में उनका ये वाक़या लिखा मिलता है कि उनके नवाब के महल में पहुंचने पर उनके चेहरे के रोबो जलाल और उनकी पर्सनालिटी को देखकर नवाब साहब अपने को रोक ना सके और एक बारगे खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया और पूछा कि आप किस स्टेट से ताल्लुक़ रखते हैं। नवाब साहब की बात सुनकर मीर मोहम्मद तकी साहब मरहूम ने कहा कि मैं किसी स्टेट से ताल्लुक़ नहीं रखता हूँ, बल्कि नौकरी की तलाश में आपकी हुकूमत की हद में आ पहुंचा हूं। मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, लेकिन कुछ लोगों ने अजान पर एतराज़ किया और लड़ने पर आमादा हो गए। तभी आपकी पुलिस पहुंची और मुझे यहाँ ले आई है। मीर मोहम्मद तकी साहब के इस जवाब को सुनकर जैसे नवाब साहब बांदा को कोई मांगी मुराद मिल गई हो और उन्होंने फ़ौरन ही उन्हें अपनी फ़ौज के एक रिसाले का हेड बना दिया। जल्द ही मोहम्मद तकी साहब मरहूम ने अपनी फ़ौजी अहलियत और सलाहियत की बिना पर नवाब साहब बांदा के मुशीर ख़ास बन गए। इसी बीच मुल्क में 1857 की गदर हो गई और नवाब बांदा अली बहादुर साहब मरहूम ने मीर मोहम्मद तकी साहब मरहूम के हमरा पहली जंग आज़ादी में बांदा में अंग्रेज़ी फ़ौजों का बहादुरी से सामना करते हुए उन्हें नाको चना चबवा दिया। लेकिन अंग्रेज़ों को हराने में नवाब बांदा को कामयाबी ना मिल सकी थी। लेकिन इसके बावजूद नवाब साहब बांदा और मीर मोहम्मद तकी साहब की बहादुरी से की गई उस जंग से हैरान अंग्रेज़ों ने बातचीत के लिए धोखे से नवाब साहब बांदा अली बहादुर दोयुम को बुलाया और वहां पहुंचने पर उन्हें अपनी फ़ौज के हाथी के पैर में बांधकर बेदर्दी से मरवा डाला।
اس بات کی خبر لگتے ہی میر محمد تقی صاحب مرحوم وہاں سے اپنی جان بچا کر نکل گئے، کیونکہ آپ کے نام کا بھی انگریزوں نے ڈیتھ وارنٹ جاری کر رکھا تھا۔ انگریزوں سے بچتے بچاتے آپ کسی دوسرے شہر کے ایک انگریزی جج کے یہاں پہنچ گئے، جہاں آپ نے پناہ لی اور کچھ ہی دنوں میں اپنی پرسنالٹی سے اس انگریز جج کو متاثر کر کے اس سے اس بات کا سرٹیفکیٹ لینے میں کامیابی حاصل کی تھی کہ 1857 کی ہوئی غدر کی لڑائی میں آپ باندہ میں نہیں تھے، بلکہ اسی انگریز جج کی کوٹھی پر رہتے تھے۔ اس سرٹیفکیٹ کی بدولت میر محمد تقی صاحب کا ڈیتھ وارنٹ کینسل ہوا اور ان کی جان بچ سکی۔ دوستوں، اس کے بعد میر محمد تقی صاحب نے پڑھائی کر کے وکالت کی ڈگری حاصل کی اور انگریزی حکومت میں رائے بریلی اور فتح پور ضلع کے کامیاب وکیل ہی نہیں بنے، بلکہ فخر قوم مولوی سید قلب عباس صاحب مرحوم جیسے بڑے وکیل اور جج کے مطابق محمد تقی صاحب مرحوم نصیر آبادی نے قانون سازی بھی کی تھی، اور آج بھی ان کے بنائے ہوئے کئی قانونوں کا ذکر کتابوں اور فائلوں کے علاوہ مقدمے کے ہوئے ججمنٹ میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔ دوستوں، میر محمد تقی صاحب مرحوم نے اپنی وکالت سے ہوئی اتھاہ آمدنی سے فتح پور، رائے بریلی اور نصیر آباد میں بہت زیادہ اراضی اور مکانات خریدے تھے، اور ان خریدے گئے مکانوں میں سے ایک مکان رائے بریلی کا نیشنل انٹر کالج بھی بتایا جاتا ہے۔ آپ نے اس کے علاوہ نصیر آباد میں کئی کنوؤں اور تالابوں کو بھی عام لوگوں کے لیے بنوایا تھا، ان میں سے کچھ ابھی بھی باقی ہیں۔ دوستوں، میر محمد تقی صاحب مرحوم کے وقف نامے اور اراضی کے دستاویز سے پتہ چلتا ہے کہ لگ بھگ 200 بیگھا زمین تو محمد تقی صاحب نے اس امام باڑے میں ہونے والی عزاداری کے نام سے وقف کیا تھا، جس میں کافی زمین پر تو قبضہ کر لیا گیا، باقی 30 سے 40 بیگھا زمین اب ان کے ورثہ نے مقدمہ لڑ کر کسی طرح بچا سکنے میں کامیابی حاصل کر لی، جو آج بھی محفوظ بتائی جاتی ہے۔ دوستوں، میر محمد تقی صاحب مرحوم نصیر آبادی کا یہ عالی شان امام باڑہ بھلے ہی ان کے اور ان کے لڑکے کے انتقال ہو جانے سے ادھورا رہ گیا ہو، لیکن ان کے وقف نامے اور امام باڑے کی تاریخ کو غور سے پڑھا اور دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ مرحوم نے امام باڑہ تعمیر کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ تیار کیا تھا، جو پورا نہ ہو سکا، لیکن اگر پورا ہو گیا ہوتا تو شاید اس سے بہتر امام باڑہ کئی ضلعوں میں نہ ہوتا۔ دوستوں، مرحوم نے امام باڑہ تعمیر میں بالکل وہی طریقہ اور مسالہ استعمال کروایا تھا جو نوابی دور میں ملک میں بنوائی گئی تمام بڑی بڑی عمارتوں کے تعمیروں میں اس وقت استعمال کیا جاتا تھا۔ میر محمد تقی صاحب نے نصیر آباد کے اس امام باڑے میں ہال، دالان اور شہنشین کے علاوہ اوپری حصے میں عورتوں کے بیٹھنے کا انتظام بھی کروایا تھا، ساتھ ہی بارادری بنوا کر ہوا اور روشنی کا معقول انتظام کیا تھا۔ ساتھ ہی تہخانہ بھی اس امام باڑے میں بنا ہے۔ اس کے ڈیزائن کی وجہ سے امام باڑے میں بنا پنکھا اور کولر کے بھی کافی ٹھنڈا رہتا ہے۔ دوستوں، میر محمد تقی صاحب مرحوم چونکہ مولا امام حسین کے محب اور شیدائی تھے، اس لیے محرم اور چہلم میں یہاں مجلسوں اور جلوسوں کے ساتھ ہی عورتوں کے بھی کافی پروگرام ہوتے تھے، جو آج بھی ان کے ورثہ میں موجود ان کے پرپوتے آل احمد اور آل تقی وغیرہ شان کے ساتھ کر رہے ہیں، اور انہی بھائیوں کی دیکھ ریکھ کی وجہ سے آج بھی کئی ضلعوں کا یہ اکلوتا اتنا بڑا اور خوبصورت امام باڑہ محفوظ کھڑا ہے، جو بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ تھی نصیر آباد کے اس عالی شان امام باڑے کی مختصر سی تاریخ۔ تو آج بس اتنا ہی، ملتے